अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल नॉवेल्स की लाइब्रेरी। और आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त नॉवेल लेकर आई हूँ जिसका नाम है मैं इसके निकाह में हूँ। और इस नॉवेल के राइटर का नाम है इकरा खान। तो चलिए अपने नॉवेल की तरफ बढ़ते हैं। खुशियों भरे माहौल में, चमकते हुए चेहरों में इसका चेहरा वसे था, लेकिन बेरुखी थी, सहमी सी थी, डरी सी थी। वो ज़बान जंजीरों से बंधी हुई थी, कुछ भी ना कह सकती थी। ये निकाह वक्त की रस्म है यारो, कुछ ना कह सकोगे तुम। कहते हैं मोहब्बत का दूसरा नाम निकाह है। निकाह दो लोगों के दरमियान होने वाला कॉन्ट्रैक्ट या दो लोगों के दरमियान रजामंदी से तय पाने वाला एक पाकीज़ा रिश्ता। लेकिन कई दफ़ा इस रिश्ते को करने से पहले लड़की की तो रजामंदी देखी जाती है और लड़की की रजामंदी की कोई अहमियत नहीं। ऐसे माशरे की जंजीरों से इज्जत के जाल में फंसा दिया जाता है और कहा जाता है सिर्फ चुप रहने को। ये जिसे मर्द एक कागज़ का टुकड़ा समझकर दस्तखत करते हैं और औरत को अपनी ज़िंदगी में आने का हक तो दे देते हैं, लेकिन सिर्फ दुनियावी ज़रूरियात तक। लेकिन ये निकाहनामा एक लड़की के लिए बहुत ही अहमियत रखता है। वो सिर्फ दस्तखत नहीं करती, बल्कि अपनी सारी ज़िंदगी इसके नाम कर देती है, इस अनजान के नाम जो अब इसका मालिक खुदा होता है। अपने शौहर की खुशी में, खुश और गम में इसका साथ देने के वादे करती है, अपनी सारी ज़िंदगी इसके नाम कर देती है। ये लड़की की ज़िंदगी का सबसे खुशगवार लम्हात में से एक लम्हा होता है। लेकिन मेरे लिए नदामत के अलावा कुछ नहीं। बारात आने वाली है। पूरा घर खुशियों से चहक उठा। अम्मा, इसने बेचैनी से अपनी माँ का हाथ मजबूती से पकड़ लिया। इसके मासूम चेहरे पर एक डर की लहर थी, सहमी सी। कुछ नहीं होता बेटा, ये तो खुशी का मौका है। इसकी माँ के आंखों में आंसू आ गए। तुम्हारे अब्बा जैसे भी हैं सख्त-दिल, बेरहम, लेकिन मुझे उन पर पूरा यकीन है कि वो तुम्हें एरे गिरे के हाथ में नहीं देंगे। अरफा बेगम ने रुशाल को अपने सीने से लगाया हुआ था, लेकिन इन्हें अंदर से अभी भी डर था कि कहीं बुरा ना हो जाए, क्योंकि घर में रुशाल के अब्बा अरशद अली के अलावा किसी ने इसके होने वाले शौहर को नहीं देखा था। अब क्या यहाँ रोना धोना करती रहोगी या इसे बाहर भी लेकर आओगी? बहुत रो लिया है, रुखसती के लिए भी कुछ बचा कर रख लो। अरशद अहमद छड़ी का सहारा लेते हुए कमरे में दाखिल हुए। इनके लहजे में तल्ख कलामी थी जो दिलों में आग लगा जाती थी। बाप जैसी नरम कलामी इनमें नहीं थी। रुशाइल की 3 बहनें थीं। सबसे बड़ी बेटी दानिया, मंजली, रुशाइल और सबसे छोटी तस्मिया और सबसे छोटा भाई अली। घर का माहौल हमेशा डरा और सहमा होता। वजह इनके अब्बू अरशद अली का गुस्सा था। अपनी बेटियों पर तानाबाजी, इनको माशरे में बदनाम करने के ताने देते थे। अक्सर रुशाइल इसका शिकार बनती थी, क्योंकि इसकी बड़ी बहन दानिया पसंद की शादी करना चाहती थी। अरशद अहमद के लगातार ना कहने पर आखिर इसने घर से फरार होने का फैसला कर लिया। इसी वजह से अरशद अहमद का गुस्सा अपनी बेटियों पर और ज़्यादा बढ़ गया और इन्होंने रुशाइल और तस्मिया की पढ़ाई रोक दी। रुशाइल कॉलेज के आखिरी साल में थी जब इसने पढ़ना छोड़ दिया, जबकि तस्मिया ने 10वीं जमात के इम्तहान दिए थे। इसके बाद वो किसी कॉलेज में नहीं जा सकी, अलबत्ता इनका छोटा भाई स्कूल जाता था। शावेद सिकंदर नाम है मेरा, सुन लिया तुम लोगों ने? शावेद सिकंदर, मिर्ज़ा सिकंदर का इकलौता बेटा, जिसके लिए कोई भी चीज़ हासिल करना मुश्किल नहीं। तो फिर वो कैसे नहीं मिल सकती मुझे? कैसे नहीं मिल सकती? शावेद की ज़बान लड़खड़ा रही थी। मुंह से आती शराब की बदबू साफ वाज़ेह था कि वो नशे में धुन था। हाथ में पकड़ी शराब की बोतल जो आधी हो चुकी थी। अबे साले, कितनी दफ़ा बता चुका हूँ कि मैं तेरी नाम महबूबा की शादी हो चुकी है। वो जा चुकी है अपने शौहर के साथ। तू है मानता नहीं। शावेज के दोस्त शरियाल ने इसे बताया, जो गाड़ी के आगे टेक लगाए खड़ा था। झूठ है ये नहीं हो सकता कि इसकी शादी हो जाए। वो मेरी होने वाली बीवी है। शावेज ने जैसे कहा, इसके दोस्त जवाद ने बात काटी। अबे बचपन की कही गई मंगनी थी, निकाह नहीं था, जो अभी तक तेरे इंतज़ार में होती, और वो भी अभी तक तुझे भूल चुकी होगी, और तू है पागल मजनू की तरह इसको ढूंढता है। जैसे जवाद ने कहा, शरियाल और अरसल का कहका गूंजा। शावेज, शरियाल, जवाद और अरसल चारों बेहतरीन दोस्त थे। चारों ही अच्छे घराने से ताल्लुक़ रखने वाले, लेकिन शावेज इन तीनों से ज़्यादा अमीर था। मिर्ज़ा सिकंदर की प्रॉपर्टी का इकलौता वारिस जो था। अच्छा शावेज यार, कोई एडवेंचर ही करते हैं। आज हमें ऐसा एडवेंचर करके दिखा जो किसी ने ना किया हो आज तक। जैसे अरसल ने कहा, शावेज ने साथ गाड़ी पर रखी एक और शराब की बोतल उठाई और लड़खड़ाते हुए आगे गाड़ी से टेक की और चंद कदम आगे बढ़ा। कौन सा एडवेंचर है जो तेरे यार ने नहीं किया आज तक? कोई दुनिया में ऐसा काम नहीं जो मैंने ना किया हो, शावेज ने मुस्कुराते हुए कहा। अच्छा, जवाद ने तंज से कहा। अगर ऐसा है तो फिर आज ये कर क्या? शावेज ने जवाद की तरफ देखा। ये जो घर है, ये सामने,
یہ جو سامنے گھر ہے نا، جیسے جواد نے کہا سب کی نظر اس گھر کی جانب متوجہ ہو گئی جو لائٹس میں جگمگاتا یوں معلوم ہو رہا تھا جیسے ساری چاندنی نے اس گھر کو اپنے لپیٹے میں لے لیا۔ بجتے ہوئے بینڈ باجے چیخ چیخ کر خوشی کا اظہار کر رہے تھے۔ جواد تیرے کہنے کا کیا مطلب ہے؟ ارسل نے حیرانگی سے اس کی طرف دیکھا جو طنزیہ مسکرا رہا تھا۔ مطلب یہ کہ ہمارا ایڈونچر بوائے اس شادی کے گھر میں جائے اور ایک ایسا ایڈونچر کر کے آئے جس سے ہماری آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جائیں۔ جیسے جواد نے کہا شریال اور ارسل چونک گئے۔ ابے پاگل ہو گئے ہے کیا؟ شادی کا گھر ہے اور نشے میں ہے وہ، اگر اس حالت میں جائے گا تو مار کھا کر ہی آئے گا۔ اور دیکھ بارات آ رہی ہے، مطلب لڑکی کی شادی ہو رہی ہے۔ جواد تو ہوش میں تو ہے؟ جیسے شریال نے کہا شاویز آگے بڑھا اور کہا بس چپ کر جاؤ تم لوگ، میں اس گھر میں جاؤں گا اور تم سب دیکھنا ایسا ایڈونچر کر کے آؤں گا کہ تم سب لوگ حیران ہو جاؤ گے۔ شاویز کی آواز میں نشہ پن تھا، صاف ظاہر تھا کہ وہ اندھے دھند نشے میں تھا اور نشے کی آڑ میں اس نے شادی والے گھر میں جانے کا فیصلہ کر لیا۔ جواد ہنس رہا تھا اور شاویز کو اکسا رہا تھا کہ تم سے نہیں ہوگا، لیکن اس نے اپنی عزت اور اپنے دوست کے سامنے اپنے آپ کو سب سے بڑا ایڈونچر ثابت کرنے کے لیے جانا پڑا۔ لیکن شریال اور ارسل اس بات پر متفق نہیں تھے۔ لیکن شاویز نے ان سب کی انسنی کی اور شادی والے گھر کی طرف بڑھ گیا۔ شرم نہیں آتی آپ کو اپنی بیٹی کے لیے یہ رشتہ ڈھونڈتے ہوئے؟ عرفہ بیگم نے چلاتے ہوئے کہا کیا ہوا ہے، صحیح ہے اور اچھا بھلا تو ہے، اور ویسے بھی تیری بیٹیوں کے لیے یہی بہتر ہے۔ خدا کا خوف کرو ارشد، وہ تمہاری بھی بیٹیاں ہیں اور میری پھول جیسی بچی کو اس 40 سال بڈھے آدمی سے بیاہ رہے ہو۔ مجھے شرم آ رہی ہے تمہیں اپنا شوہر کہتے ہوئے جو اپنی بیٹی سے اس قدر نفرت کرے گا کہ اپنی 25 سالہ بیٹی کو کسی کے ہاتھوں بھی دینے لگے ہو۔ ارے بیٹیاں تو رحمت ہوتی ہیں، لیکن تم جیسے سنگدل انسان کو کیا پتہ۔ میں اپنی بیٹی کو اس کے ساتھ نہیں جانے دوں گی، میں یہ نکاح نہیں ہونے دوں گی۔ جیسے عرفہ بیگم نے کہا ارشد نے اس کے منہ پر اس قدر زور سے تھپڑ رسید کیا اور اپنی وحشی آنکھوں سے کہا وہ میری بیٹیاں نہیں ہیں، سن لیا تم نے؟ وہ تیرے شوہر کی پہلی اولاد ہے، میرا صرف ایک بیٹا ہے علی، اور تیری بیٹیوں کی یہی اوقات ہے۔ ارے شکر کرو میں ان کی شادیاں کروا رہا ہوں، ورنہ ان کو کون رئیس زادے آئے رشتے دینے والے۔ عرفہ بیگم چپ ہو گئی، اس کے پاس اب کچھ بولنے والا رہا ہی نہیں تھا۔ رشائل خاموش تھی، بالکل خاموش۔ اس کی آواز پر چپی کی مہر لگ چکی تھی، وہ سنگدل ہو چکی تھی، وہ کچھ نہیں کہہ سکتی تھی، اور آخر وہ کہہ بھی دیتی تو کیا اس کے ابا رک جاتے؟ نہیں، وہ کبھی نہیں رکتے۔ انہوں نے آج تک صرف انہیں باپ کا نام دیا تھا لیکن پیار نہیں۔ وہ ساری زندگی باپ کے پیار کو ترستے رہے۔ ان کے سگے باپ یعنی عرفہ کے پہلے شوہر کا ایکسیڈنٹ موت سے ہو گئی تھی۔ اس کے بعد عرفہ بیگم نے اپنے دور کے رشتہ دار یعنی ارشد علی سے نکاح کر لیا۔ اس دن کے بعد آج تک ارشد نے رشائل، دانیہ اور تسمیہ کو اپنی سگی اولاد کی طرح پیار نہیں کیا۔ رکو، جیسے شاویز نے کہا سب لوگوں کی توجہ اس کی طرف متوجہ ہو گئی جو ہاتھ میں شراب کی بوتل پکڑے لڑکھڑاتے ہوئے چل رہا تھا۔ اس کی آواز سب سے الگ تھی۔ سب لوگوں کے دلوں میں کئی طرح سوال پیدا ہونے لگے۔ یہ شادی نہیں ہو سکتی، جیسے شاویز نے کہا۔ وہاں موجود سب لوگوں کی نظریں وہیں منجمد ہو گئی، سب اس کی بات پر حیران اور چونک گئی۔ رشائل کے ساتھ بیٹھا دولہا ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ رشائل کے دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں۔ اس نے اپنا گھونگھٹ اتارنا چاہا لیکن وہ ایسا نہیں کر سکتی تھی۔ ابے کون ہے تو؟ شرابی یہاں کیسے آ گیا؟ تو چل نکل یہاں سے۔ ارشد نے شاویز کو دھکیلا۔ میں نے کہا یہ شادی نہیں ہو سکتی، جسے شاویز نے پھر کہا۔ وہ دولہا آگے بڑھا اور غصے سے اس کا گریبان پکڑ لیا اور کہا سالے کون ہے تو اور یہاں کیا کرنے آیا ہے؟ یہ تو ان کی بیٹی کی بتا سکتی ہے کہ میں یہاں کیوں آیا ہوں۔ جیسے شاویز نے کہا رشائل کا دل منہ کو آ گیا۔ اس نے گھونگھٹ اتارا اور ایک نظر اس کی طرف دیکھا۔ نیوی بلیک ٹی شرٹ پینٹ میں ملبوس تھا، اس کی سرخ آنکھیں اور بال آنکھوں پر پڑتے تھے۔ گہری آواز۔ ارشد احمد اور اس دولہے نے رشائل کی طرف دیکھا جو نہیں میں سر ہلا رہی تھی۔ رشائل کے چہرے کے تاثرات سے صاف واضح تھا کہ وہ شاویز کو نہیں جانتی تھی۔ پھر یہ کیوں ایسا کہہ رہا تھا؟ بکواس بند کرو، میری بیٹی کو کیسے پتہ ہوگا؟ میری بیٹی کا تجھ سے کیا رشتہ ہے؟ رشتہ؟ ابے بڈھے، میں تیری بیٹی کا عاشق ہوں، تیری بیٹی کا یار۔ خود تیری بیٹی نے آج یہاں بلایا ہے تاکہ میں یہ شادی روک سکوں۔ جیسے شاویز نے کہا خدا کی قسم آسمان پھٹ گیا۔ عرفہ بیگم کا کلیجہ منہ کو آ گیا۔ وہاں کھڑے سب لوگ طرح کی باتیں کرنے لگے۔ نہیں ابا، میں اسے نہیں جانتی، مجھے نہیں پتہ یہ کون ہے، یہ جھوٹ بول رہا ہے کہ ارشد نے یہ کہتے ہوئے رشائل کے چہرے پر تھپڑ رسید کیا۔ ابو خدا کا واسطہ مجھ پر یقین کریں، میں اسے نہیں جانتی اور نہ ہی میں آج تک اس سے ملی ہوں۔ چپ کر، ارشد نے اپنا سر
हाथ उठाने ही लगा था कि अरफा ने इनका हाथ रोक लिया। अली के अब्बा, रुशाइल सच कह रही है, इसे वाकई इस लड़के का नहीं पता। तो क्या ये खुद आ गया है? बताओ, इसने बुलाया है तो आया है। जैसे अरशद ने कहा, शावेज लड़खड़ाता और शराब की बोतल नीचे फेंकी और कहा, हाँ अंकल, मुझे आज रुशाइल ने खुद बुलाया है। बताओ ना रुशाइल, सबको कि हम एक दूसरे को कितना प्यार करते हैं, रात को घंटे घंटे तक बातें करते हैं। बताओ। जैसे शावेज आज किसी मासूम की ज़िंदगी बर्बाद करा था। वो नशे में धुत था। इसे ये तक मालूम ना था कि इसके झूठ से किसी की ज़िंदगी बर्बाद हो गई। पहली बहन भाग गई, छोटी भी तो वैसे ही निकलेगी। आज एक आशिक सामने आया, कल को पता नहीं कितने और आएंगे। बारात में मौजूद एक शख्स ने कहा, चलो भैया, हम इस बदचलन लड़के के साथ कोई निकाह नहीं करना चाहते। बारातिया कहते हुए रुशाइल के आगे थूकते हुए चली गई। वो ही खड़ी थी चुप सी। इसकी ज़बान चुप हो गई। क्या कहती, वो क्या सफाई देती? कोई इसकी बात पर यकीन नहीं कर रहा था। सबके सामने इसकी इज्जत को उछाला गया था। अब कोई इसे नहीं थामेगा। अबू, अल्लाह का वास्ता है आपको, मैं कसम खाती हूँ, मुझे नहीं पता ये क्यों कह रहा है। रुशाइल ने अपने अब्बा को पैरों से पकड़ लिए। सारे बराती जा चुके थे। दफ़ा हो गंदी बदचलन बाप की औलाद। अरशद ने रुशाइल को लात मारकर पीछे किया और शावेज को पकड़कर चेयर पर बिठाया, जो पूरी तरह नशे में धुत था। काजी साहब, इसका निकाह पढ़वाओ। जैसे अरशद ने कहा, रुशाइल की सांसें रुक गई। इसने अपने बाप की तरफ देखा, जो अब इसका निकाह एक नशे में धुत शख्स के साथ कर रहे थे। वो हार गई। आज इसे ज़िंदगी ने सबसे बड़ा दुख दिया था। रुशाइल का चेहरा आंसू से भीग चुका था। आज वो इसके दामन पर अपनी बहन की तरह बदकिरदार, चलन आवारा के झूठे दाग लग चुके थे, जिसे वो अगर सारी ज़िंदगी भी धोती रहती, वो अब कभी मिटने वाले ना था और ना ही हल्के होने वाले। आज शावेज सिकंदर ने इस मासूम की ज़िंदगी को एक एडवेंचर के आड़े में तबाह कर दी। आज इसकी ज़िंदगी दुनिया से उजड़ गई। इसकी किस्मत ने कैसा खेल खेला कि इसका निकाह इस शख्स के साथ हो गया, जो पर नशे की हालत में था। जैसे ये तक ना पता चला कि दस्तखत कहाँ करने हैं। निकाह हो चुका था। अरफा बेगम वही चुप, बदनामी के नामों से डर गई थी। चल उठ, रुशाइल के बाप ने इसे बाजू से पकड़कर खड़ा किया। आज से ये तेरी बीवी है। अब चाहे तो इसके साथ जो मर्जी करे, इसे मार या रख, जो भी है, हमें इससे कोई गर्ज नहीं, क्योंकि हमारे लिए मर चुकी है बदचलन लड़की। अब्बा, मेरी एक दफ़ा बात तो सुने। जैसे रुशाइल ने कहा, अरशद अहमद ने इसके चेहरे पर जोर से थप्पड़ रसीद किया और कहा, दफ़ा हो जा बदकिरदार, मुझे तेरी कोई सफाई नहीं सुननी। जो तू है आज वो जाहिर हो चुका है। रो क्यों रही है? अब तो तेरे आशिक से निकाह हो गया है तेरा, और निकल अब हमारी ज़िंदगी से। अब कभी हमारे घर का रुख ना करना। सुन लिया तुमने? अब्बा, आपको खुदा का वास्ता है, ऐसा मत करें मेरे साथ। अम्मा, आप तो अब्बा को समझाएं। बाकी मैं इसे नहीं जानती, मैं इसके साथ नहीं जाऊंगी। खुदा के लिए सब चुप क्यों हो गए हैं? कुछ तो बोलो तस्मिया। अम्मी, वो चिल्ला रही थी। कोई इसकी फरियाद नहीं सुन रहा था। अरशद अहमद इसे बाजू से पकड़कर घसीटता हुआ बाहर दरवाजे तक ले आए। दफ़ा हो जाए यहाँ से। अरशद अहमद ये कहते हुए दरवाज़ा बंद कर दिया। अब्बा, मैंने कुछ नहीं किया, मैंने कुछ नहीं किया। वो बेहोश हवस चल रहा था। शावेज को यूं होश तक नहीं था कि वो क्या कर रहा है। रुशाइल इसके पीछे पीछे तक। इसकी सिस्कियों से इसका चेहरा भीग चुका था, लेकिन वो नशे में धुंध आगे बढ़ता जा रहा था। इसके साथ जाना पड़ा, और वो करती भी क्या? इसके सारे रास्ते तो बंद कर दिए थे शावेज ने। आज वो इसे अपनी ज़िंदगी इसके नाम कर बैठे थे। अबे शयार, ये शावेज किसको साथ लेकर आ रहा है? जैसे शरियाल ने कहा, वो वहीं हक्का बक्का रह गया। शावेज आगे नशे में धुन लड़खड़ाता चल रहा था। इसके पीछे वो चल रही थी। लो कर आया मैं एडवेंचर। जैसे शावेज ने कहा, अरसल ने शावेज की तरफ देखा और कहा, अबे साले, ये क्या कर आया? क्योंकि कुछ नहीं, मैंने क्या किया है? निकाह कर लिया तुमने इसके साथ। जैसे अरसल ने कहा, शावेज हंसा और कहा, नहीं, बस एक जगह दस्तखत किए थे, और पता है मैंने उधर जाकर क्या कहा? जैसे शावेज ने कहा, रुशाइल का दिल फट गया। इसे लगा जैसे किसी ने इसके जिस्म से रूह तक खींच ली हो। वो शख्स जो निकाह को एक दस्तखत की हद तक समझता है, वो सारी ज़िंदगी से क्या तहफ़्फ़ुज़ देगा? वो लड़खड़ाता हुआ कदमों से आगे बढ़ा। जैसे वो घर का दरवाज़ा खोलने लगा, इसे महसूस हुआ कोई इसके पीछे है। जैसे इसने रुख बदला, वो दुल्हन के लिबास में मबलूस थी। दोनों हाथ जोर से पीछे थे। सिसकियों की आवाज़ें आ रही थीं। आप कौन हैं मैडम, और यहाँ क्या कर रही हैं?
जैसे शावेस ने कहा, रुशाइल ने चौंक कर शावेस की तरफ देखा। वो मेरी ज़िंदगी में आया था, ख्वाबों का शहजादा बन के नहीं। ज़िंदगी कुछ ही पलों में बर्बाद कर गया मेरी। अपने नाम मेरी सारी ज़िंदगी ले गया। ये कैसा निका रिश्ता है? कुछ ही पलों में मुझे ही भूल गया। बीवी हूँ तुम्हारी, रुशाइल ने इस कदर ज़ोर से कहा कि वो पीछे हटा। मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी तुमने, और तुम मुझसे पूछ रहे हो कि मैं कौन हूँ? क्या मिला बता मुझे, क्या मिला मेरी ज़िंदगी तब बर्बाद करके? क्या बिगाड़ा था मैंने तुम्हारा? क्यों मेरे दामन पर कीचड़ उछाला तुमने? मुझे रुशाइल ने शावेस का गिरबान पकड़ लिया। जैसे गेट कीपर ने ये सब देखा, वो जल्दी से अंदर गया। घर की लाइट्स ऑन की। घर नहीं, वो एक आलीशान बंगला था। रईसज़ादे हो ना, बड़ा शौक है एडवेंचर करने का। ये तक भूल जाते हो कि इंसानी ज़िंदगी के साथ ही एडवेंचर कर छोड़ते हो। कि कौन हो तुम? सबीन मिर्ज़ा और मिर्ज़ा सिकंदर अपनी आंखें मलते हुए नीचे आए। रात के 1 बज रहा था। मैं तुमसे पूछ रही हूँ, कौन हो तुम और मेरे बेटे को क्या कह रही हो? जैसे सबीन ने कहा, शावेस बोला, मामा मुझे बहुत नींद आ रही है, मैं कमरे में जा रहा हूँ। रुको शावेस, मिर्ज़ा सिकंदर ने शावेस को आवाज़ दी। बताओ क्या करके आए हो इस बच्ची के साथ? रुशाइल को मिर्ज़ा सिकंदर की आवाज़ में अपनाहट महसूस हुई। ये आप क्या कह रहे हैं सिकंदर साहब? शावेस को कैसे पता होगा? ये तो लड़की ही बता सकती है ना। बताओ, अब क्या यहाँ खड़े खड़े रोती रहोगी या कुछ बताओगी भी? वो अभी कुछ कहती कि शावेस ने लड़खड़ाती ज़बान में कहा, मामा वहाँ इसके घर पे मैं क्या और एडवेंचर के सिलसिले में, और वहाँ जाकर मैंने कहा कि ये शादी नहीं हो सकती, और इसके बाप ने कहा ये मेरे निकाह में है। अब क्या रोती रहोगी या बताओगी भी कुछ? जैसे सबीन ने कहा। मिर्ज़ा सिकंदर ने इसकी बात काटी। क्या बताना है? अब बताने वाला कुछ नहीं रह गया। तुम्हारा बेटा इसकी ज़िंदगी बर्बाद करके आया है। मुझे शर्म आती है तुमने इसे ये तरबियत दी कि लोगों के घर में घुसकर अपने इस 2 टके एडवेंचर की खातिर किसी की ज़िंदगी बर्बाद कर दे। ये क्या कह रहे हैं आप मिर्ज़ा सिकंदर? आप इस 2 टकी लड़की की इंसर्ट याफ्ता अहमियत रखते हैं। मेरे बेटे ने कुछ नहीं किया, इसने खुद बुलाया होगा। वैसे भी इन छोटे घर वाले लोग अक्सर बड़े लोगों के घरों में रहने की शौक़ रखते हैं। और ये मक्कार के आंसू हैं, आपको सच लग रहे हैं? सबीन मिर्ज़ा की बातों में एक तल्ख लहजा था, वही लहजा जो इसके अब्बा में था। इसकी तंज़िया बातें और रुशाइल चुपचाप सुनती रही। नाम क्या है तुम्हारा? सबीन ने एक बार फिर इसे सवाल किया। रुशाइल। तो बीबी रुशाइल, हम पर इतना एहसान कर दो कि ये रोना धोना बंद करो और ऊपर जाओ, स्टोर रूम है, वहीं जाकर सो जाओ। आज से तुम्हारी वही ठिकाना है, और अगर इस घर में रहना है ना तो अपनी ज़बान को ताला लगा कर रखना, सुन लिया तुमने? और हाँ, एक बात और। सबीन रुशाइल के करीब आई। अगर तुमने मेरे बेटे के कमरे में या इसकी तरफ आंख उठाकर देखा ना, तो मुझसे देर नहीं लगेगी तुम्हें इस घर में से निकालते हुए। जीना भी नहीं है बस में, रोना भी नहीं है बस में। सही ना जाए कैसी लगन है कि रस में। इसके पास अब रास्ता नहीं था बचा। दर दर की ठोकर खाने से बचने के लिए वो अब यहीं रहना चाहती थी, और जाती भी तो कहाँ। सारा कुछ तो बर्बाद हो गया था। इसके सारे अपनों ने इसके लिए सारे रास्ते बंद कर दिए थे, और सबसे बढ़कर इसका शौहर शावेस सिकंदर महज एक निकाहनामे पर दस्तखत करने के अलावा अब इसकी ज़िंदगी में कोई अहमियत नहीं रखता था। कहने को तो वो इसकी बीवी थी, इसे बीवी का हक नहीं दिया गया था। इसे घर में महज एक काम वाली की नौकर के अलावा और कुछ नहीं समझा जाता था। नहीं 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 अब्बा, अल्लाह का वास्ता है, मुझे नहीं पता ये कौन है। वो एक छोटे से कमरे में ज़मीन पर लेटी थी। दुल्हन के लिबास में मबलूस होने की वजह से इसे शदीद गर्मी लग रही थी। सोते हुए भी इसे वही वाक़या बार बार याद आ रहा था। शायद अब ये वाक़या रुशाइल की ज़िंदगी का एक हिस्सा बन चुका था, जैसे वो ना चाहते हुए भी भुला नहीं सकती थी। अम्मी। रुशाइल की अचानक आँख खुली। इससे उस रात से जुड़ी हर बात याद आ रही थी। इसकी रातों तक की नींदें उड़ा देती थी। रुशाइल की आंखों में आंसू आके बह निकले। वो बार बार सांस लेने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो सांस नहीं ले पा रही थी। इस छोटे से कमरे में, जिसमें ना कोई पंखा था और लाइट्स की रोशनी ना होने के बराबर थी, इस गर्मी की हद को बर्दाश्त ना कर पाई और वो अचानक बाहर निकल गई। अभी वो बाहर निकली थी कि सामने सबीन और शावेस सिकंदर आ रहे थे, मुस्कुराते हुए। इस ऐसे जैसे कुछ हुआ ही ना हो। इसकी गहरी आवाज़ पर कोशिश, आंखें पेशानी पर हल्के हल्के बाल गिरते थे, जिसे वो बार बार अपने हाथ से पीछे करता। ब्लैक कुर्ता शलवार
کرتا جس کی آئسیں عموماً کونیوں تک ہوئی۔ وہ اس رات والا شراب میں چور شاویز معلوم نہیں ہو رہا تھا۔ ابھی شاویز رشائل کی طرف دیکھتا کہ سابین کی نظر پڑ گئی۔ بیٹا تم جاؤ، ناشتہ کی ٹیبل پر میں آتی ہوں۔ اس نے مسکرا کر سر ہلایا، یوں مانو اسے سب کچھ بھول گیا ہو، سب کچھ جو اس نے کیا تھا۔ شاید اب وہ رشائل کو بھی بچانے سے انکار کر دے۔ تم باہر کیسے نکلی؟ کتنی دفعہ کہا ہے کہ میرے بیٹے کے سامنے اپنی اس منحوس شکل کو دکھانا تک نہیں، لیکن نہیں، تمہیں تو شوق ہے نا اس کے سامنے جانے کا، اسے بتانے کا کہ میں بیوی ہوں تمہاری۔ نہیں، وہ مجھے بہت گرمی لگ رہی تھی۔ اوہ اچھا، اب میڈم کو گرمی لگ رہی ہے تو جس گھر سے آئی تھی وہیں سے کپڑے کیوں نہیں لائی؟ ہاں، ماں باپ نے بس ایسے لاوارثوں کی طرح رخصت کر دیا۔ سابین کی باتیں دل کو چیرنے والی تھیں۔ رشائل بے بسی سے وہ کچھ نہیں کہہ سکتی تھی۔ کوئی کپڑا نہیں ملے گا تمہیں؟ نہیں آنٹی پلیز، بہت گرمی ہے، رشائل نے ایک بار پھر کہا۔ گلناز! جیسے سابین نے آواز لگائی گلناز فوراً آئی۔ جی بیبی جی، اپنے کوئی کپڑے لے کر آؤ، بہت زیادہ پرانے ہو چکے ہوں وہ۔ لیکن کیوں بیوی جی؟ میں جو کہہ رہی ہوں وہی کرو، کپڑے لے کر آؤ اور اسے دے دو، اور کل سے تم نہ آنا کام پر۔ سابین نے طنزیہ مسکراتے ہوئے کہا۔ لیکن کیوں؟ کیونکہ ہمیں نئی نوکرانی مل گئی ہے کام کرنے والی۔ رشائل سہم گئی۔ السلام علیکم خالہ۔ وعلیکم السلام میری جان، میں تمہارا ہی انتظار کر رہی تھی، دیکھو پھر آ گئی میں، خالہ کی چاند۔ سابین نے یہ کہتے ہوئے پھر سارا کو اپنے گلے لگایا۔ میں نے سارا کمرہ صاف کروا دوں گی، اب کیا کرنا ہے؟ رشائل ہاتھ میں کپڑا پکڑے لاؤنج میں داخل ہوئی۔ خالہ یہ کون ہے؟ سارا نے حیرانگی سے رشائل کی طرف دیکھا جو سادہ کپڑوں میں بڑی خوبصورت لگ رہی تھی۔ یہ میں کتنی دفعہ کہا ہے جب کوئی مہمان ہو تو تم اپنی شکل نہیں لایا کرو، جاؤ دفعہ ہو جاؤ اور یہ شاویز کا کمرہ صاف کرو، اور ہاں صرف کمرہ ہی صاف کرنا، سابین نے دانت پیستے ہوئے کہا۔ سارا کے سامنے اسے یہ کہنا پڑا کیونکہ آج تک وہ کبھی شاویز کے کمرے میں نہیں گئی۔ خالہ ویسے یہ کون ہے؟ میرا مطلب ہے دیکھنے میں تو اچھی بھلی لگ رہی ہے، سارا نے تشویق کرتے ہوئے پوچھا۔ ہاں وہ بیٹا، وہ یہ مجھے باہر بازار میں ملی تھی، بیچاری غریب ہے نا، تو میں نے ترس کھا کر رکھ دیا۔ سابین کی آواز لڑکھڑا رہی تھی۔ خالہ مجھے سچ بتائیں بات کیا ہے؟ سارا کے لہجے میں گرمی پیدا ہوئی۔ وہ بیٹا شاویز، اس طرح سابین نے سارا واقعہ سارا کو بتا دیا، جسے سارا نے سن کے اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ کیا شاویز کی بیوی ہے یہ؟ نہیں بیٹا، کوئی بیوی نہیں ہے، یہ نشے میں کوئی نکاح نہیں ہوتا۔ سابین نے بات کو سنبھالنے کی کوشش کی۔ بس کریں خالہ، مجھے پتہ ہے اپنے بیٹے کی سائیڈ نہ لیں، لیکن چاہے نکاح نشے میں کیا، لیکن ساری رسمیں کے مطابق تو کیا نا، حق مہر سے لے کر گواہ تک سب کچھ تو ہے نکاح نامے میں، اور آپ کہہ رہی ہیں یہ نکاح نہیں؟ دیکھو میری جان، سیدھی سی بات ہے، شاویز اس نکاح کو نہیں مانتا، پھر تم کیوں پریشان ہو رہی ہو؟ وہ صرف تم سے پیار کرتا ہے، منگنی تو تم دونوں کی ہو چکی ہے، شادی بھی بہت جلد ہو جائے گی۔ لیکن خالہ اس کا کیا؟ وہ تو اس کے نکاح میں ہے، اور ویسے بھی شاویز نے کیا خود کہا ہے کہ وہ اس سے نکاح نہیں مانتا۔ نہیں بیٹا، لیکن مجھے یقین ہے وہ اسے طلاق دے دے گا، بس مرزا صاحب کے آؤٹ آف کنٹری جانے کی دیر ہے، پھر دیکھنا کیسے میں اسے دھکے مار کر نکالتی ہوں۔ ٹھیک ہے خالہ، لیکن زیادہ دیر تک نہیں۔ ٹھیک ہے میری جان۔ ماما، وہ ہڑبڑائی سی گھر داخل ہوئی۔ شاویز بیٹا کیا ہوا؟ کچھ نہیں ماما، وہ فائل رہ گئی تھی، بس اسی کے سلسلے میں آیا ہوں۔ شاویز، سارا نے اسے آواز لگائی، لیکن وہ جلدی سے اپنے روم کی جانب بڑھا۔ سارا وہ منحوس ابھی بھی شاویز کے کمرے میں ہے، صفائی کے لیے۔ سابین گھبرا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ رشائل شاویز کے روم سے باہر نکل رہی تھی کہ اچانک شاویز سامنے آ گیا۔ وہ دکھ سے کھڑی ہو گئی۔ اس کا پاؤں شاویز کے شوز کے اوپر اچانک آ گیا۔ سوری۔ رشائل نے ڈر کے مارے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ تب سے مسلسل یہی کہہ رہی تھی۔ شاویز جیسے رشائل کو دیکھا وہ وہیں منجمد ہو گیا۔ اس کے چہرے کے تاثرات سے معلوم تھا کہ اس نے رشائل کو پہچان لیا ہے۔ وہ ابھی تک اپنے ہاتھوں کو آگے منہ پر کیے کھڑی تھی۔ کچھ نہیں ہوتا، شاویز نے جیسے کہا وہ بھاگ کر باہر جانے لگی کہ سابین اور سارا کھڑی تھیں۔ آنٹی، ابھی رشائل کچھ کہتی کہ سابین نے ایک زوردار تھپڑ اس کے چہرے پر رسید کیا۔ بد چلن، بد کردار، کیا تم چاہتی ہو تم کہ اتنے بڑے گھر کی بہو بنو گی؟ تو پھر تم بھی کان کھول کر سن دو، میں تمہیں اتنا ذلیل کروں گی کہ تم خود اس گھر سے چلی جاؤ گی۔ خالہ چھوڑے نا، اس 2 ٹکے کی لڑکی کے کیا منہ لگنا۔ جیسے انہوں نے کہا شاویز کو نیچے آتے دیکھا۔ انہوں نے رشائل کو دھکا دے کر پیچھے کیا۔ ہیلو
बिजी बॉय। सारा मुस्कुराते हुए शावेज के करीब गई। शावेज ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, हाय। अच्छा, कहाँ जा रहे हो? जैसे सारा ने सवाल किया, शावेज ने बड़े प्यार भरे लहजे में कहा, ये फाइल बाबा को देनी है तो अभी वहीं देने चला हूँ। मेरे लिए तुम्हारे पास टाइम नहीं है? सॉरी सारा, कल कोई प्लान बनाते हैं। भला कोई अपने मंगेतर के साथ ऐसा करता है? खुश नसीब हो तुम जिसे मुझ जैसी मंगेतर मिली है। शावेज ने केका लगाया और भाई की जानिब बढ़ गया। हेलो, शावेज ने फ़ोन उठाते ही कहा। बताओ क्या पता चला? शावेज की आवाज़ में तजस्सुस था। साहब, बहुत मुश्किल है। ना तो आपके पास लड़की की कोई तस्वीर है जिससे इसकी शनाख्त कर ली जाए। अब इतने बड़े शहर में इसे ढूंढते हुए थोड़ा वक्त तो लगेगा। जैसे भी हो, जो भी करो, मुझे वो लड़की का पता चाहिए। शावेज ने गुस्से से कहते हुए फ़ोन बंद कर दिया। देखिए अली के अब्बू, एक दफ़ा तो अपने बेटे से मिल आने दो। मुझे पूरा यकीन है रुशैल ऐसा नहीं कर सकती। वो लड़का झूठ बोल रहा है। बकवास बंद करो। तुम्हें कहा अपनी बेटियों में गंद नज़र आएगी? अगर आती है ना तो तुम्हारी बड़ी बेटी को फरार होने से पहले रोक लेती। और छोटी, जो अभी भी इसका निकाह करवा चुका हूँ, इसका अब हमसे कोई लेना देना नहीं। मर चली है वो हमारे लिए। जैसे अरशद ने कहा, अरफा बेगम वहीं चुप हो गई। बस सिसकियों की आवाज़ थी, एक धीमी सी आवाज़ जिसका दर्द नाकाबिले बयान था। वो माँ थी, कैसे अपनी बेटी को भूल सकती थी? तो फिर शावेज, भाभी का क्या हाल है? जवाद ने तंजिया कहा। जैसे जवाद ने कहा, शावेज ने एक तीखी निगाह डाली और कहा, कौन सी भाभी? अरे हमारी भाभी जिसे तुम निकल करके आए हो। बकवास बंद करो। सुन लिया तुमने? और रही बात उसकी, तो वो मेरा मामला है, तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है। हम तुम्हें चुप ही रहें। लेकिन सारा का क्या? इसका क्या करोगे? जैसे फिर जवाद ने कहा। शावेज ने जवाद का गिरबान पकड़ लिया। अरसद और शरियाल आगे बढ़कर इन्हें एक दूसरे से अलग किया। अल्लाह का वास्ता है, एक दफ़ा मुझे माफ़ कर दे, आइंदा से नहीं जाऊंगी शावेज के कमरे में। वो फरियादें करी थी, लेकिन संगदिल सभी इसको मारे जा रही थी। आ आ आ इसके सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका था। वो चिल्ला रही थी, दर्द से कुर्रा रही थी। मासूम चेहरे से गिरते आंसू चीख चीख कर इस बात की गवाही दे रहे थे कि वो दर्द की इंतहा हो चुकी थी। कमरे में बेसहारा लेटे, हाथ और बाजू पर काले पट्टे से मारे गए निशान नीले हो चुके थे। जख्म गहरा होने की वजह से वो बर्दाश्त न कर पाई। जब जब काले पट्टे से जब इसके नाजुक कलियों जैसे हाथों पर लगती तो वो चिल्ला उठती। इस कदर दर्द होता है कि वो खुद को चारा न दे पाती। रुशाइल वहीं ज़मीन पर गुमसुम पड़ी थी कि अचानक दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। इसकी बड़ी बड़ी आंखें, जिसकी पलकें आंसू से पूरी तरह भीग चुकी थी, इनको हरकत दी। मिर्ज़ा सिकंदर हाथ में दूध और दवाई पकड़े हुए दाखिल हुए। जैसे रुशाइल ने देखा और फ़ौरन खड़ी हुई। बैठो बैठो बेटा, मिर्ज़ा सिकंदर ने बड़े आराम से कहा। ये लो दूध और पियो। गिलास आगे बढ़ाया। नहीं अंकल, मैं ठीक हूँ। कैसे ठीक हो बेटा? मुझे पता लगा है। मैं इस पर बहुत शर्मिंदा हूँ। मुझे ज़रा सा भी अंदाज़ा होता तुम्हारे साथ इस कदर वहशियाना सलूक किया जाएगा। तो अब तो आदत हो चुकी है दर्द से। बड़ा पुराना वास्ता है। शायद अब इन ज़ख्मों की दर्द इतनी नहीं होती जितनी अपनों की दी हुए ज़ख्मों की होती है। और ये ज़ख्म ऐसे ज़ख्म हैं जो सारी उम्र नहीं भरेंगे और ना ही इसकी कोई दुआ मुयस्सर है। मेरी ज़िंदगी में शायद अब सब कुछ लिखा जा चुका है। शायर की आवाज़ में इस कदर दर्द था कि यकीन मानो मिर्ज़ा सिकंदर की आंखें भीग गई। इन्होंने बेअख्तियार इसे अपने सीने से लगाया। सब्र करो मेरे बच्चे, सब्र करो। अल्लाह सब्र करने वालों के साथ होता है। मुझे पूरा यकीन है शावेज तुम्हें ही तस्लीम करेगा और तुम ही इस घर की बहू बनेगी। और रही बात सबीन की, मैं इसे तुमने कह दिया है कि वो आज के बाद तुम्हें हाथ नहीं लगाएगी। कितना अपनापन था इनकी बातों में। आज वो इतने सालों बाद किसी ने रुशाल को यूं प्यार किया था, बाप वाला प्यार जिसके लिए वो हमेशा तरसती रही थी। आज इसका दिल कर रहा था वो ऊंचा ऊंचा रो दे और अपने डर को खुशी में बदल दे, क्योंकि आज इसे मिर्ज़ा सिकंदर के रूप में अल्लाह ताला ने इसे बाप अता किया था। क्योंकि क्या आपको बाबा बुला सकती हूँ? वो दरवाजे की जानिब बढ़े। जिसे इन्होंने रुशाल की ये बात सुनी, वो पलटे और मीठी सी मुस्कुराहट चेहरे पे सजाए कहा, और हाँ में सर हिलाया। ये देखते ही रुशाल के चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ी। दर्द बड़े जज्बात को खुशी के कुछ लम्हे मैसर हो गए। यूँ मानो जिससे इसे सारी दुनिया की दौलत मिल गई हो। बाबा, आपने देखा ना, आपकी गुड़िया दर्द छुपाना सीख गई।
درد میں خوشی سے سیکھ گئی۔ کیا کہا؟ پڑھے گی تو؟ ارشد نے روشال کے بالوں کو نوچتے ہوئے باہر لے کر آئے۔ ابا، آپ کس مٹی کے انسان ہیں جو اپنی ہی اولاد پر شک کی زنجیریں باندھی ہیں؟ جیسے روشال نے کہا، انہوں نے ایک زوردار تھپڑ اس کے چہرے پر رسید کیا۔ کیا کہا؟ اب زبان چلائے گی تو؟ میرے سامنے بڑی بہن جو رنگ دکھا کر گئی ہے، تیرے بھی وہی چلن ہے؟ بتا تو کس کے ساتھ بھاگے گی؟ بتا، تاکہ ہم اپنی بدنامی کی پہلے سے تیاریاں کر لیں۔ بس کر دیں ابا، بس کر دیں۔ اللہ کا واسطہ ہے، آپ کو ذرا سا بھی رحم نہیں آتا؟ ارے کون سا باپ جو اپنی بیٹی کے ساتھ اس قدر وحشیانہ سلوک کرتا ہے؟ بیٹیاں تو باپ کی گڑیاں ہوتی ہیں نا، تو پھر ہم کیوں نہیں؟ کیا قصور ہے ہمارا؟ یہی کہ ہم آپ کی سگی اولاد نہیں؟ کیا یہ ہمارا گناہ ہے کہ ہم آپ کو بابا کہتے ہیں؟ اتنی برے تھے ہم تو ہمیں مار دیتے، اسے ہر روز ہمارے کردار پر کیچڑ اچھالتے۔ اور رہی بات باجیہ دانی کی، تو وہ بھاگی نہیں ہے، میرا دل کہتا ہے وہ بھاگی نہیں ہے، اس کے ساتھ کچھ ہوا ہے۔ وہ ایک دم سے روشال اپنے خواب سے بیدار ہوئی۔ دانیہ باجی کیسی ہوں گی؟ کیوں میرا دل کہتا ہے کہ ان کے ساتھ کچھ ہوا ہے۔ روشال جلدی سے اٹھی اور نماز فجر ادا کرنے کے لیے بڑھی۔ ہاتھ ٹوٹے ہیں کیا؟ جلدی سے جوس لے کر آؤ، شاویز آتا ہوگا۔ جی آئی، روشال نے بڑے نرم لہجے میں کہا۔ وہ ہاتھ میں جوس کا جگ پکڑے آگے بڑھ رہی تھی کہ اچانک شاویز اس کے سامنے آ گیا اور جوس کا جگ اس کے کپڑوں پر بری طرح گر گیا۔ روشال کی سانسیں وہیں رک گئیں۔ ارے کمبخت! سبین نے اپنے ہاتھوں کو قابو میں کیا۔ وجہ مرزا سکندر نے منع کیا تھا۔ اندھی ہو گئی ہے کیا؟ نظر نہیں آتا؟ ساری رات سوئی رہوگی تو یہی حال ہوگا نا۔ شاویز کو کپڑا دو۔ جی اچھا۔ وہ جلدی سے شاویز کے روم کی جانب بڑھی۔ وہ واش روم میں سنک کی جانب کھڑا تھا۔ یہ لیں، میں صاف کر دیتی ہوں، جسے روشال نے کہا۔ اس نے ایک نظر اس کی طرف دیکھا جو نظریں جھکائے کھڑی تھی۔ روشال آگے بڑھی اور کپڑے سے اس کی ٹی شرٹ پر گرے جوس کا نشان صاف کرنے لگی۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس سے نظر نہیں ہٹا پا رہا تھا۔ ہلکی سی مسکراہٹ اس کی طرف دیکھتا۔ جب وہ اس مسلسل آدھے گھنٹے سے اپنی کوشش میں ناکام تھی، داغ گہرا تھا۔ اسے تو نہیں صاف ہوگا، لیکن وہ کوشش کر رہی تھی۔ میرے خیال سے یہ ایسے نہیں ہوگا جیسے شاویز نے کہا۔ روشال نے اپنا ہاتھ روک لیا۔ جاؤ میری نیو ٹی شرٹ پریس کرو۔ جی ٹھیک ہے۔ جیسے وہ آگے بڑھنے لگی، پیچھے سے کسی نے روک لیا۔ سنو! وہ پلٹی۔ ماما نے جو کہا اس کو دل پر مت لینا۔ روشال نے سر ہلایا اور چلی گئی۔ وہ سارے گھر کی صفائی کر چکی تھی۔ تھکن سے اس کا پورا جسم ٹوٹ رہا تھا۔ وہ تھوڑی دیر آرام کرنا چاہتی تھی۔ اب وہ لیٹنے ہی لگی تھی کہ سبین نے آ کر اسے اٹھایا۔ سنو! میں ذرا آج کہیں باہر جا رہی ہوں، مرزا صاحب کے ساتھ، اپنی اوقات میں رہنا۔ انہوں نے اپنا الفاظ میں روشال کو سمجھایا۔ رات کے 10 بج چکے تھے۔ وہ لاؤنج میں کھڑی چکر لگا رہی تھی۔ بار بار اس کی نظریں کھڑکی کی جانب بڑھی۔ کہاں رہ گئے ہیں؟ آئے کیوں نہیں ابھی تک؟ وہ سونے کی کوشش کرتی لیکن اس سے سویا نہیں جاتا تھا۔ جتنے دن وہ یہاں تھی، وہ ہر روز شاویز کا انتظار کر کے سوتی تھی، جب تک وہ گھر نہ آ جائے، جب تک میں تمہیں ڈھونڈ کر ہی چھوڑوں گا۔ کہاں چھپی ہو تم؟ وہ شراب میں دھن گھر پہ داخل ہوا۔ جسے روشال نے دیکھا، وہ دوڑ کر اسے سہارا دینے کے لیے آ گئی۔ تمہیں پتہ ہے میں اس سے بہت محبت کرتا ہوں، لیکن وہ مجھے ملتی نہیں، اس لیے مجبوراً مجھے سارا سے منگنی کرنی پڑی۔ وہ خاموشی سے اسے اوپر لے کر جا رہی تھی، اس کی آنکھوں میں آنسو ٹپکے۔ تم کیوں رو رہی ہو؟ بتا۔ روشال نے اسے بیڈ پر لٹایا۔ کچھ نہیں۔ وہ جانے لگی کہ پیچھے سے شاویز نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ کہاں جا رہی ہو؟ اپنے کمرے میں۔ کیوں؟ کیا مطلب کیوں؟ تم میری بیوی ہو، میں نے تم سے نکاح کیا ہے۔ جیسے شاویز نے کہا، اس کے پاؤں وہیں منجمد ہو گئے۔ اس کا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ وہ آج بھی نشے میں ہی اسے اپنی بیوی کہہ رہا تھا۔ جب نشہ اتر جائے گا، وہ سب کچھ بھول جائے گا۔ شراب کیوں پیتے ہو؟ وہ اس کے قریب بیٹھی تھی، اسے بھلانے کے لیے۔ بھولی؟ نہیں بھولتی وہ۔ یہاں اس دل میں راج کیا ہے؟ کہاں ہے وہ؟ پتہ نہیں، بس اتنا پتہ ہے اس کی شادی ہو چکی ہے۔ نام؟ یاد نہیں، بچپن کی منگنی تھی بس۔ جیسے شاویز نے کہا۔ روشال چپ ہو گئی۔ شاویز کی ہوئی باتیں ابھی تک روشال کے دل و دماغ میں ایک نہ بھولنے والی یادوں کی طرح گھوم رہی تھی۔ اس کے لہجے میں ایک درد تھا، انتظار کی ایک آس تھی۔ وہ آج بھی اسی سے بے انتہا محبت کرتا تھا اور اس کی محبت میں پاگل مجنوں گلیوں گلیوں اپنے محبوب کی خاک چنتا، اس کو ڈھونڈنے کے لیے بے پرواہ عاشقوں کی طرح شراب پیتا اور اپنی محبت کو بھلانے کے لیے مجبور سارا سے منگنی کی اور مجھ سے نکاح کیا۔
نکاح نہیں تھا، وہ اس وقت میری زندگی کی نمائش لگی تھی، سب لوگوں کے سامنے، ایک وہی نمائش جو میرے ابا نے میرے ہونے والے شوہر کے سامنے رکھی، اور ایک شراب میں دھن جاوید سکندر کے نام۔ میں جتنی بھی اس سے نفرت کر لوں لیکن انہیں کبھی اس سے الگ نہیں ہو سکتی۔ ہاں، اس چیز کا کوئی معنی نہیں کہ کبھی بھی وہ مجھے اپنی زندگی سے نکال دے یا مجھے ساری زندگی شراب میں دھن ہو کر اپنی بیوی تسلیم کرے، لیکن جس چیز کو وہ ڈھونڈ رہا ہے وہ شاید اسے کبھی نہیں ملے گی، کیونکہ مجھے اس سے نفرت ہے۔ وہ بار بار اپنے دل کو اس بھلاوے میں بہکا رہی تھی۔ وہ یہ سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی کہ جاوید سکندر سے نفرت کرتی ہے، صرف نفرت، لیکن یہ دل لگی کی بازی ہے، جان جائے لیکن محبوب نہ جائے۔ ستم گری میں ماہر ہی کیوں نہ ہوں، پھر بھی یہ دل اس سے نفرت کرنے سے گریز کرتا ہے۔ وہ کیوں جب اس کی طرف دیکھتی ہے تو اس کی طرف ایک کشش محسوس ہوتی ہے؟ کیوں مجھے تکلیف ہوتی ہے جب یہ شراب میں دھن گھر آتا ہے؟ کیوں؟ آخر میں اس کی رکھتی کیا ہوں؟ صرف نام کی بیوی؟ ہاں، اس کی زندگی میں میری اہمیت صرف اتنی ہی ہے کہ میں اس کے نکاح میں ہوں، ایک بندش جس کی رسی شابیز کے ہاتھوں میں ہے، جو کبھی بھی چھوڑ سکتا ہے۔ بس کٹ پتلی کی طرح میری زندگی کا کھیل ہے جاوید سکندر۔ انہی سوچوں میں گم نماز فجر کی اذان گونجنے لگی۔ وہ جلدی سے اٹھی، نماز فجر ادا کی اور عموماً سارا گھر کی صفائی کی۔ وہ بار بار جاوید کے کمرے کو تک رہی تھی، وہ ابھی تک نہیں اٹھا تھا۔ دل پر زبر رکھتے ہوئے وہ جاوید کے کمرے کی جانب بڑھی۔ دروازہ کھٹکھٹانے کی ضرورت نہیں تھی، وہ دروازہ کھلا ہوا تھا۔ جیسے وہ اندر بڑھ گئی، کمرے کی ساری چیزیں بکھری ہوئی تھیں اور وہ بیڈ کے ایک سائڈ کونے پر کرتے ہوئے لیٹا تھا۔ صاف واضح تھا کہ اسے ٹھنڈ لگ رہی تھی۔ رشال نے جلدی سے اے سی بند کیا اور پنکھا آن کر دیا اور کمبل جاوید کے اوپر اوڑھ دیا۔ اس کے لمبے لمبے بال جاوید کے چہرے پر پڑے۔ جیسے ہی اس کے لفظوں نے سرگوشی کی، وہ تھوڑا سا ہلا اور کروٹ بدلی۔ رشال جلدی سے پیچھے ہٹی اور جاوید کے پیروں کی طرف دھیان دیا، جس میں ابھی بھی جرابیں پہنی تھی۔ وہ بیڈ کے پیچھے جھک بڑھی، اس کے پیروں سے جرابیں اتاری، اس کے قریب پڑے شوز میں رکھی اور آہستہ آہستہ سارے کمرے کو صاف کیا۔ جیسے اس نے الماری کا دروازہ کھولا، سارے کپڑوں کا تہس نہس تھا، کوئی بھی شرٹ ترتیب سے نہیں رکھی تھی۔ اس نے جاوید کے آفس کے لیے جانے کے لیے کپڑے نکالے، پریس کیے۔ وہ گہری نیند میں تھا اور اسی کے خواب دیکھ رہا تھا۔ جب بھی رشال اس کے پاس سے گزرتی، اسے یوں محسوس ہوتا کہ شاید اس کو کبھی دیکھا ہے، لیکن وہ پھر نہیں میں سر ہلاتا۔ جوس؟ رشال نے یہ کہتے ہوئے جوس کا گلاس ٹیبل پر رکھا۔ تھینک یو، جاوید میٹھے بھرے لہجے میں کہا۔ وہ جانے لگی، پھر اسے روکا اور وہ ہمیشہ کی طرح جاوید کی آواز پر رک گئی۔ وہ لڑکھڑایا، شاید نام بھول گیا۔ رشال؟ ہاں، ایم سوری، یاد آیا۔ اچھا رشال، وہ میں نے تمہیں کہنا تھا کہ تم نے میرے روم کی اسپیشلی الماری کی سیٹ اپ کیا۔ تھینک یو سو مچ۔ اس کی کوئی ضرورت نہیں، یہ میرا کام ہے۔ مطلب آپ سمجھیں گے نہیں۔ اس کے لہجے میں خفگی تھی۔ وہ بنا دیکھے سیڑھیوں پر قدم رکھتے جا رہی تھی کہ یہ تک ہوش نہ رہا کہ آگے سیڑھی ہے۔ لڑکھڑائی اور پاؤں پر دباؤ پڑنے پر سے گری۔ جیسے جاوید نے رشال کی آواز سنی، وہ چھت سے اوپر گیا۔ رشال، کتنی دفعہ کہا ہے دھیان سے چلا کرو، لیکن نہیں، ہمیشہ تم ایسے ہی چلتی ہو۔ دیکھا کہ ہاں چوٹ لگی ہے، دکھاؤ۔ نہیں، رہنے دو۔ ہاں، پاؤں پر ہلکی سی لگی ہے۔ یہ ہلکی ہے، دکھاؤ تو صحیح۔ نہیں جاوید، میں نے کہا نا میں صحیح ہوں۔ تم ایسے نہیں مانو گے۔ جاوید اٹھا، اس نے رشال کو اپنے ہاتھوں کے سہارے اوپر اٹھایا۔ وہ گمسم بس اسے دیکھی جا رہی تھی۔ وہ اس شخص سے نفرت کرنا چاہتی تھی، لیکن کیوں بار بار وہ ناکام ہو جاتی؟ اس کے چہرے پر ایک پریشانی تھی۔ کیا جاوید کو بھی ڈر ہوئی؟ وہ کیوں ایسا تھا؟ دو شخصیات جاننے والا شخص۔ آگے کرو پاؤں۔ رشال کو اپنا پاؤں آگے کرنا پڑا۔ اس نے میڈیسن لگائی کوئی؟ اس کے ہاتھ بالکل نرم تھے۔ جیسے جیسے وہ لگاتا، وہ اپنی نیلی آنکھوں سے رشال کی طرف دیکھتا کہ کہیں اسے درد تو نہیں۔ ارے واہ، میڈم صاحبہ اب ٹھیک نہ ہونے کے بہانے کر رہی ہیں۔ ایک دن باہر کیا چلی گئی، تم نے اپنی اوقات دکھا دی۔ کام تو تمہیں کرنا پڑے گا، چلو اٹھو۔ سبھی نے رشال کا بازو پکڑا اور نیچے دھکیلا۔ یہ جو ناٹک کرتی ہو نا، اپنے پاس رکھو اور کام پر لگو۔ اس سے صحیح چلا نہیں جا رہا تھا، لیکن وہ کیا کرتی، مجبور تھی۔ یہ کہتے ہوئے سبین باہر نکلی اور فون کال اٹھائی۔ میں نے کہا تھا ایک کام ڈھنگ سے نہیں ہوتا۔ ایک بات یاد کر لو، جاوید کو اس لڑکی کا پتہ نہیں چلنا چاہیے۔ آگے غریب لوگ کم ہیں گھر میں جو دوسری کو لے آئیں۔ جو بھی کرو، اسے یقین دلاؤ کہ اس کی شادی ہو چکی ہے۔ جی ٹھیک ہے، میں پھر سے کوشش کرتا ہوں۔ فون سے ذرے کسی نے کہا اور فون بند کر دیا۔
आज पार्टी है? शरियाल ने चौंकते हुए सारा को से पूछा। जी। शावेज ने सोचा, क्यों ना तुम लोगों को पार्टी दी जाए हमारी इंगेजमेंट की। जैसे सारा ने कहा, अरसल ने शावेज की तरफ देखा जो फ़ोन में मसरूफ़ था। वो अभी भी उसे ढूंढने की कोशिश में लगा था। क्यों भाई शावेज साहब? जैसे जवाद ने कहा। शावेज ने जवाद की तरफ देखा। हाँ ठीक है, इसे अभी भी इसकी फ़िक्र थी। एक गुमसुम समा था। सबके दिलों में एक खुशी की लहर झूम रही थी। सब रात को होने वाली पार्टी के लिए बहुत खुश थे। सहते मुस्कुराते हुए चेहरों पर इसका चेहरा सोना था। किसी को अपनाने की चाह में इस दिल लगी में अधूरी थी। वो कैसे सारा से मंगनी कर रहा था, ये सिर्फ वही जानता था। इसके पास कोई हल नहीं था। वो हार तो हार जाता, लेकिन फिर ये दिल में मच्चे जज्बातों का समुद्र इसे सुकून से बैठने ना देता। वह अपनी आशिकों के लिए बेकरार था, इसको एक नज़र देखने के लिए बेताब था। ये तो बहुत अच्छा है। सारा ऐसे सब एंजॉय करने लगे थे। तुम और शावेज भी टाइम पास कर लोगे थोड़ा साथ। रुशाल सबको कोक सर्व कर रही थी। शावेज और इसके तमाम दोस्त मौजूद थे। जैसे सभी ने कहा, रुशाल ने शावेज की तरफ देखा जो मुस्कुरा रहा था, लेकिन इसकी मुस्कुराहट साफ वाज़ेह था कि वो रात को होने वाली पार्टी में कोई दिलचस्पी नहीं थी। तुम क्या कर रही हो यहाँ? हाँ, जैसे सारा ने रुशाल की तरफ देखते हुए कहा, तल्ख ले जा। इसने मासूमियत ने सर हिलाया। तो फिर यहाँ क्या कर रही हो? चली जाओ, जब ज़रूरत होगी तब बुला लेंगे। सबीन ने तंजिया मुस्कुराते हुए कहा। सारा की तरफ देखा जो जवाब शरियाल सब मुस्कुराहट, लेकिन शाहवेज को भी मजबूरन इस मुस्कुराहट के साथ हंसा बनना पड़ा। वो आगे बढ़ने लगी कि पीछे से अरसल ने इसे टोका। भाभी रुकें। जैसे अरसल ने कहा, सब के चेहरे चौंक गए। सारा और सबीन ने एक दूसरे की तरफ देखा, हैरत से देखा, यूं मानो जैसे सबका साफ सुन गया हो। शावेज ने अरसल की तरफ देखा। शायद अरसल कुछ देर पहले रुशाल के साथ की हुई बदतमीजी को बदला लिया था। वो पलटी नहीं थी, बस कदम रुक गए थे। भाभी, रुशाल आप भी आए। भाभी? ये क्या कह रहे हो अरसल? ये कोई भाभी वाभी नहीं है। सारा ने वजह दी। खैर, जहाँ तक मेरा इल्म है, शावेज ने बाकायदा निकाह किया था रुशाल के साथ। ये तो बता होगा कि नशे में किया था। क्या तो नशे में था, लेकिन निकाह के सारे रस्म अदा किए थे। और इसे भी पता है। क्यों शावेज? जिसे अरसल ने कहा। शावेज चुप था। वो क्या कहता, क्या बताता कि मैं इस निकाह में नहीं हूँ? वो सबके सामने मुझे कभी तस्लीम नहीं कर पाएगा। इसके सामने नशे में धुत बीवी हूँ जो नशे को कहकर मेरा सब इसके साथ कोई रिश्ता नहीं। किस्मत ने इसके साथ अनोखा खेल खेला। इसका शोहर इसके होते हुए दूसरी लड़की के साथ मंगनी कर रहा था और वो कुछ नहीं कर रही थी। अरसल इसकी औकात हमारे घर में नौकरानी जितनी है। ठीक है, सिर्फ नौकर। और ये शावेज की बीवी नहीं है वो। और जिस कनिक्के की तुम बात कर रहे हो, तो वो शावेज इसे आज़ाद कर देगा बहुत जल्द। बस अंकल के बाहर जाने की देर है। सबके सामने इसका तमाशा बनाया जा रहा था। बस हंस रहे थे सब लोग। और वो कुछ नहीं कह रही थी। क्या कहती? वो इसकी क्या लगती हो जो अब वो सबके सामने मेरी वजाहत दे? अरसल ने रुशाल का दर्द समझा था। वो जानता था कि ये किस हाल में है। इसे ये समझ नहीं आई थी कि शावेज क्यों ये सबके सामने अकेला तन्हा छोड़ देता है। मासूम चेहरा जिस पर शहरम और हया का पर्दा था, तरबियत वाज़ेह थी। तो फिर कैसे शावेज ने इस बेचारी की ज़िंदगी बर्बाद कर दी, इसकी इज्जत पर बदचलन का दाग लगा दिया। सबीन, ये मैं क्या सुन रहा हूँ? मंगनी क्यों? पार्टी क्यों? मिर्ज़ा सिकंदर ने गुस्से से फ़ोन पर बात करते हुए कहा और अपने काम के सिलसिले में इस्लामाबाद गए थे। क्या मतलब मिर्ज़ा साहब, आप कह क्या रहे हैं? सारा और शावेज की मंगनी हो चुकी है, इसकी पार्टी में इतना गुस्सा होने वाली क्या बात है? क्या मुझे भी तो पता चले। सबीन साहिबा, आपके बेटे ने आगे एक मासूम के साथ निकाह किया और फिर वो किसी दूसरे शख्स के साथ शादी कर रहा है। मिर्ज़ा साहब बस कर दें, बस। मैं इस निकाह को नहीं मानती। ठीक? सबीन ने ये कहते हुए फ़ोन कर दिया बंद। निकाह हद हो गई है। सब तैयारियां ज़ोरों शोर पर थी। सारा और सबीन ने आला ड्रेसेस के कपड़े पहने थे। इतने महंगे कपड़े पहनने के बावजूद सारा वो में कशिश नहीं थी। रुशाल के सादा लिबास में थी। रुशाल ने ब्लैक पटियाला और ब्लैक ही कमीज़ पहनी थी। कमर पर आते लंबे बाल और पुरकशिश चेहरा कोई देखता तो एक मिनट नज़र न हटा पाता। हाथ में ट्रे पकड़े और शावेज के दोस्तों को सर्व कर रही थी। अजीब सी बात थी, शावेज तब भी मुसलसल रुशाल को ही देख रहा था। जवाद, जो अरसल को कोक पकड़ा रही थी, आप कैसी हैं?
جسے ارسل نے کہا دور وہ رکی۔ میں ٹھیک رشائل کی زبان لڑکھڑائی۔ میں نے اکثر دیکھا ہے جو لوگ ڈر سہنے کے عادی ہو جاتے ہیں اکثر جھوٹ پر ان کی زبان لڑکھڑاتی ہے۔ جیسے ارسل نے کہا رشائل نے اس کی طرف دیکھا۔ شاویز مسلسل اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ سارا اس سے بات کرنے کی کوشش کرتی، ہر بار کیوں وہ اس کی طرف مائل ہوتا۔ شاید اسے اچھا نہیں لگ رہا تھا ارسل کا رشائل سے بات کرنا۔ نہیں ایسی کوئی بات نہیں، اب جو ہو چکا ہے اسے میں اپنی بد نصیبی سمجھ کر تسلیم کر لیا ہے۔ یہ جھوٹ ہے۔ ارسل نے رشائل کے بازو دیکھے۔ اس نے جلدی سے اسے ڈھانپا۔ کچھ نہیں، وہ جلدی سے کہتی ہوئی چلی گئی۔ رشائل وہ جانے لگی تھی کہ شاویز نے اسے آواز لگائی۔ سارا سابین کی طرف دیکھنے لگا۔ سارا نے سابین کی طرف دیکھا۔ ایک منٹ، میں تم سے بات کرنی ہے۔ مجھ سے؟ وہ حیران ہوئی۔ ہاں۔ وہ دونوں ایک روم میں گئے۔ وہ داخل ہوئی تھی کہ شاویز نے جلدی سے پوچھا وہ تمہیں ارسل کیا کہہ رہا تھا؟ کیا مطلب؟ مطلب واضح ہے رشائل، کیا کہہ رہا تھا؟ اس کے لہجے میں جلن تھی۔ کچھ بھی کہہ رہا ہو اس سے آپ کو کوئی غرض نہیں ہونی چاہیے۔ ہاں غرض ہے مجھے، تبھی پوچھ رہا ہوں۔ اس نے رشائل کو اپنے دونوں ہاتھوں سے پکڑا اور اپنی پوری قوت سے دیوار کے ساتھ لگا۔ کس حد سے؟ کیونکہ تم میری… جیسے شاویز نے کہا وہ رک گیا۔ بس شاویز سکندر یہی غرض ہے؟ ارے جب تم میں ہمت نہیں ہے تو پھر کیوں غصہ کرتے ہو؟ رشائل نے کہا اور وہ وہاں سے چلی گئی۔ باہر کا ماحول گرم تھا۔ سارا کو اس قدر غصہ تھا اس کا دل کر رہا تھا کہ رشائل کو مار دے۔ بیٹا کیا سمجھتی ہو خود کو؟ سارا نے پورا کوک کا مگ اس کے کپڑوں پہ پھینک دیا۔ ہور پری ہو کیا؟ یہی کہ میں شاویز کے سامنے جاؤں گی اور وہ مجھے ایکسپٹ کر لے گا؟ تمہاری سوچ ہے۔ شاویز صرف میرا ہے اور میں اس سے کسی اور کا نہیں ہونے دوں گی، سمجھ گئی؟ ابو آپ مجھے یہاں کیوں لے کر آئے ہیں؟ آپ نے تو کہا تھا کہ تمہاری شادی کا جوڑا لانا ہے۔ آپ مجھے یہاں کیوں لے کر آئے ہیں؟ ابو سچ سچ بتائیں نا، ہم کہاں آئے ہیں؟ دانیہ نے چونکتے ہوئے کہا۔ وہ ایک سنسان سی جگہ پر تھی۔ گھر سے وہ بنا بتائے اپنے ابا کا ارشد کے ساتھ نکلی تھی۔ یہ کیا کر رہے ہیں ابا؟ دانیہ گھبرائی۔ اس کے حواس بھکلا گئے جب ارشد احمد نے اس کے ہاتھوں اور بازو کو مضبوطی سے رسی کے جال میں پھنسا دیا۔ اسے ابھی تک معلوم نہیں ہوا تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ ابا آپ کچھ بول کیوں نہیں رہے؟ بتائیں تو صحیح، آپ کیا کر رہے ہیں؟ چپ کر! ارشد نے اس کے نازک چہرے پر تھپڑ رسید کیا۔ مارنے لگا ہوں تجھ جیسی بچن کو، سن لیا تم نے؟ مار دوں گا آج تجھے میں۔ نہیں ابا، خدا کے لیے ایسا مت کریں۔ اس کی آنکھوں میں آنسو کا دریا بہنے لگا۔ آواز بند کر! میں اٹک رہی تھی۔ وہ ہاتھ جوڑے اپنے باپ کو سامنے فریاد کر رہی تھی۔ ابا خدا کے لیے میرا قصور کیا ہے جو آپ مجھے اتنی بڑی سزا دے رہے ہیں؟ ابا کچھ تو بولیں، مجھے پتہ ہے ہم آپ کی سگی اولاد نہیں ہیں لیکن سگی اولاد کی طرح چاہا ہے آپ کو۔ وہ بے حد سخت دل انسان اس کی بات نہیں سن رہا تھا۔ وہ منتیں فریادیں سب کچھ تو کر رہی تھی، پسند کی شادی تو کرے گی تو اس کی آنکھوں میں وحشی پن تھا، خون سوار تھا۔ نہیں ابا، میں نے تو اسے منع کر دیا تھا جب آپ نے اجازت نہیں دی۔ دیکھ لیں ابا، خدا کے لیے ایک دفعہ مجھے معاف کر دیں۔ کیا ملے گا آپ کو ایسا کر کے؟ وہ گھر سے پیار، وہ سر پر ہاتھ رکھنا، وہ سب کچھ دکھاوا تھا کیا ابا؟ وہ پیار وہ اپنایا صرف مجھے مارنے کے لیے کی تھی ابا۔ خدا کی قسم اگر ایک دفعہ آپ مجھے کہتے دانیہ تجھے مرنا ہے، میں خوشی خوشی مر جاتی۔ ابا کیوں مجھے آپ کا پیار چاہیے تھا، وہ باپ والا پیار جس کے لیے ہم ساری بہنیں ترستی رہیں۔ ایک بیٹی کا اپنے ستیلے باپ کا ہی کیوں؟ اگر کسی کو بھی کہے تو کسی کا دل کرتا وہ اپنی اولاد کا ساتھ ایسا کرے۔ اس نے سارا پیٹرول اس پر اوپر پھینک دیا۔ ابو ایک آخری دفعہ آپ سے کچھ مانگ رہی ہوں، خدا کے لیے میری دوسری بہنوں کے ساتھ ایسا ظلم مت کرنا اور اپنی آنکھوں پر اور کانوں پر پٹی باندھ لیں، کیونکہ جب تک میرا جسم جھلس کر راکھ نہ ہو جائے میں تب تک آپ سے معافی مانگتی رہوں گی۔ شاید آپ مجھے معاف کر دیں۔ خدا کی قسم! جب دانی نے کہا، عرش کانپ گیا۔ اتنا سخت باپ جو اپنے ہاتھوں سے اپنی اولاد کو جلا دیا۔ وہ جلتی رہی۔ اس کی آنکھوں میں کچھ اپنے پن تھے، کچھ خواب، کچھ اپنی چاہت، سب کچھ اس آگ میں جل گئی اور وہ ستیلا شیطان سامنے کھڑا تماشا دیکھتا رہ گیا۔ دانیہ اب اس دنیا سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جا چکی تھی۔ غیرت کے نام پہ ایک لڑکی قربان، وہ گھر سے بھاگی نہیں تھی۔ اس کے ستیلے باپ نے آڑنے سے سب لوگوں کے سامنے کہہ دیا تھا کہ وہ بھاگ گئی ہے۔ ہاں سب گھر والے روتے رہے لیکن رشائل اس بات پر متفق نہیں تھی کیونکہ اس سے یقین تھا کہ اس کی باجی بھاگی نہیں۔
کیونکہ اس نے خود اس لڑکے کے کو منع کیا تھا، لیکن کیا کرتی، وہ اپنے گھر والوں کو، سب رشتہ داروں کو یقین کیسے دلاتی؟ عرفہ بیگم ارشد علی نے اس قدر زور سے آواز لگائی کہ سب ہڑبڑا کر بیٹھے۔ جی آپ ٹھیک تو ہیں؟ عرفہ بیگم اسے پانی کا گلاس لے کر آئیں۔ ارشد احمد کے چہرے پر پسینہ آیا۔ آصف واضح تھا انہوں نے کوئی بڑا خواب دیکھا تھا۔ کچھ نہیں، میں ٹھیک ہوں۔ خدا کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے، کبھی نہ کبھی تو انسان کی پکڑ ہوتی ہے۔ زخم تو بہت گہرے تھے، مگر مرہم لگانے والا کوئی نہیں تھا۔ اپنے نے تو بہت تھے، لیکن ساتھ دینے والا کوئی نہیں تھا۔ کیسے وہ چھپا لیتی ہو اپنے زخموں کو، اس درد کو جو ہر روز برداشت کرتی تھی۔ ہر روز اسے اس کی عزت کا طعنہ دیا جاتا تھا، اس کے دامن پر جو داغ لگ چکا تھا اب کبھی مٹنے والا نہیں تھا۔ اس کی سیاہی ہلکی صرف ایک شخص کر سکتا تھا، جس کی وجہ سے اس کی زندگی برباد ہوئی تھی، اور وہ کوئی نہیں تھا بلکہ اس کی زندگی کا ایک اہم حصہ بن چکا تھا، جسے وہ نہ چاہتے ہوئے بھی کبھی بھلا نہیں سکتی تھی، اور وہ شاوز سکندر تھا، جس نے شراب کے نشے میں دھن ہو کر اس کے دامن پر بد چلن اور بد کردار کا کیچڑ اچھالا تھا، جو صرف اس کی سچائی بیان کر سکتی تھی، جو اس کی بیان ہی دور کر سکتا تھا۔ شاور اپنی مکمل صحیح پر اون تھا، پانی کے گرتے قطروں اس کے زخموں کو اور گہرا کر رہے تھے۔ آ آ آ وہ چلا رہی تھی اپنے درد کو بھلانے کے لیے، وہ مسلسل اپنے ہاتھوں سے خود کو نوچ رہی تھی۔ کیوں کیا شاوز، کیوں کیا بگاڑا تھا میں نے تمہارا؟ کیوں تم میری زندگی میں آئے؟ نہ تو تم پیار کے لائق ہو، نہ ہی نفرت کے۔ تم کیا کر رہی ہو؟ جیسے سارا اندر داخل ہوئی، وہ روشال کو دیکھتے ہی بگڑ گئی۔ میں تم سے کچھ پوچھ رہی ہوں، گونگی ہو کیا؟ وہ اس کے قریب آئی۔ شاوز کی شرٹ ہے نا؟ تم شاوز کی شرٹ پریس کیوں کر رہی ہو؟ وہ چپ بنا کہے کچھ پریس کر رہی تھی۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی شاوز کی چیزوں کو ہاتھ لگانے کی؟ سارا نے روشال کا بازو پکڑا، اسے دھکیلا۔ ہاتھ مت لگانا مجھے دوبارہ، سن لیا تم نے؟ روشال نے سارا کا ہاتھ پکڑ کر دھکیلا۔ تمہارا کیا حق ہے شاوز پر؟ بتاؤ، کیا لگتی ہو تم اس کی؟ صرف منگنی ہوئی ہے نا، وہ ٹوٹ بھی سکتی ہے۔ میں اس کی بیوی ہوں، تم سے پہلے اس پر میرا حق ہے، اس پر اور اس کی چیزوں پر۔ تم کون ہوتی ہو مجھے روکنے والی؟ جیسے روشال نے کہا، سارا نے اچانک اس کا ہاتھ پکڑ کر استری کے نیچے رکھ دیا۔ اب بتاؤ، وہ چلانے لگی۔ ابھی ایک دو سیکنڈ ہی تھے کہ شاوز آ گیا۔ یہ کیا کر رہی ہو سارا؟ جیسے سارا نے شاوز کو دیکھا، جلدی سے پیچھے ہٹا۔ شاوز تم، یہ نوکر، وہ سمجھ چکی تھی کہتی کہ شاوز نے اس کے منہ پر زور سے تھپڑ مارا۔ بیوی ہے وہ میری، میرا نکاح میں ہے وہ، تمہاری ہمت کیسے اسے ہاتھ لگانے کی؟ جیسے روشال نے سنا، وہ ایک دم ٹھہر گئی۔ تم نے اس 2 ٹکے لڑکی کی خاطر مجھے تھپڑ مارا؟ جیسے سارا نے کہا۔ شاوز اس قدر غصے سے بولا کہ کمرے میں موجود چیزیں مانو کانپ گئی ہوں۔ یہ 2 ٹکے کی لڑکی نہیں ہے، سن لیا تم نے؟ 2 ٹکے کی لڑکی نہیں ہے، بیوی ہے وہ میری، سن لیا تم نے؟ اب اگر آئندہ تم نے اسے ہاتھ لگایا یا چھونے کی کوشش کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ شاوز کی آنکھیں سرخ ہو گئیں، وہ بالکل خاموش کھڑی تھی۔ شاوز نے روشال کا ہاتھ پکڑا، اپنے ہاتھ میں لیا ہوا تھا۔ سارا روتی ہوئی نیچے چلی گئی۔ بیٹھو یہاں۔ شاوز جلدی سے فرسٹ ایڈ باکس لے کر آیا۔ کیا واقعی شاوز نے جو کہا تھا وہ سچ تھا؟ کیا میری کوئی اہمیت ہے اس کی زندگی میں؟ کیا واقعی وہ مجھے تسلیم کر چکا ہے، یا پھر نشے میں دھن کوئی کھیل؟ لیکن وہ نشے میں نہیں تھا۔ درد تو نہیں ہو رہا؟ اس نے اپنی پٹی کرتے ہوئے کہا۔ نہیں ہو رہا۔ وہ بس شاوز کی طرف دیکھے جا رہی تھی، ابھی تک یقین نہیں آ رہا تھا۔ ٹھیک ہے، تم ریسٹ کرو۔ شاوز کے کہنے پر وہ اٹھی اور باہر جانے لگی۔ کہاں جا رہی ہو؟ کمرے میں۔ اچھا ٹھیک ہے۔ وہ کچھ کہنا چاہتا تھا لیکن وہ کہہ نہیں پا رہا تھا۔ سنو روشال، آخر اس نے آواز سے روک لیا۔ وہ پلٹی اور اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ تم میرے روم میں لیٹ جاؤ۔ جیسے شاوز نے کہا، اس کا دل دھڑکنے لگا، پاؤں وہیں منجمد ہو گئے۔ نہیں، میں اپنے روم میں ہی ٹھیک ہوں۔ نہیں، اب ریسٹ کر کے بلا شبہ بعد میں چلی جانا۔ اس نے روشال کو اپنے کمرے میں ہی رہنے دیا۔ کب کرے گا بتائیں؟ اب کب کرے گا شادی وہ مجھ سے؟ بتائیں خالہ، بس کر دیں بس۔ وہ اپنے جھوٹے وعدے اپنے پاس رکھیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے میں پاگل ہوں؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آتی؟ سب جان گئی ہوں، آپ کا بیٹا اپنی اسے بیوی تسلیم کر چکا ہے اور وہ اسے طلاق نہیں دے گا۔ وہ آج اس 2 ٹکی نوکرانی کی وجہ سے مجھے تھپڑ مارا۔ وہ ہوتا کون ہے مجھ پر ہاتھ اٹھانے والا؟ کام ڈاؤن مائی سن، آئی نو تمہارا غصہ جائز ہے، پر مجھ پر یقین تو ہے نا؟ بولو۔ جیسے سبین نے کہا، سارا نے سر ہلایا۔ تو پھر بیٹا تم دیکھنا، اس ہفتے کے اندر اس لڑکی کا حشر کروں گی کہ شاوز اسے خود طلاق دے گا۔ بس آج رات کو تم تماشا دیکھنا۔ پر خالہ،
बस बेटा, इस थप्पड़ का इस नौकरानी को बहुत बड़ा अंजाम भुगतना होगा। मेरी ज़िद बन अब इसको निकालना मेरी ज़िद बन चुकी है। जिस चीज़ का मुझसे डरता वही हुआ, जिस चीज़ से शावेज़ को बचा रखती थी वही हुआ। अब तुम देखती जाओ। शावेज़, एक लम्हे को सोचो, रुशाइल का कसूर क्या है? इसने तुम्हारा और तुम्हारी फैमिली का क्या बिगाड़ा है जो तुम इसके साथ इस कदर जालिम करते हो? इस बेचारी ने खुद तुमसे नहीं कहा कि मुझसे निकाह कर लो। याद करो वो दिन जब तुम नशे में धुत इसकी ज़िंदगी बर्बाद कर आए थे। इसमें गलती किसकी थी? सिर्फ तुम्हारी। शावेज़, रुशाइल ना सिर्फ अच्छी लड़की है बल्कि एक बहुत अच्छी बीवी साबित होगी। मैं कहता हूँ तुम इसे तस्लीम कर लो और इससे माफ़ी मांगो। तुमने इसके साथ बहुत बुरा किया है, अरसल ने शावेज़ को समझाते हुए कहा। शावेज़ को फिर वो साथ वाला वाक़या याद आ गया। वाकई यार, मैं इसमें रुशाइल का कोई कसूर नहीं था। मैंने ही इसकी ज़िंदगी बर्बाद कर दी है और अब इसे डील कर रहा हूँ। मैं आज रात ही इस मामा से बात करूँगा। शावेज़ कमरे में लेटी थी कि साथ बड़े पीटीसीएल पर कॉल आई। रुशाइल ने फ़ोन उठाया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं शावेज़। जैसे शावेज़ ने कहा, रुशाइल का दिल धड़का। जी कहिए। वो मैं पूछना था। वो रुका। क्या पूछना था? वो मैंने पूछना था कि टाइम क्या हुआ है। जैसे शावेज़ ने कहा, रुशाइल चौंकी। क्या आपने टाइम पूछने के लिए कॉल की है? इसने ये कहते हुए ज़ोर से केका लगाया। आज वो बहुत अरसे बाद मुस्कुराई थी। बहुत अरसे बाद इसके चेहरे पर मुस्कुराहट का पहरा छाया था। तुम मेरा मजाक बना रही हो? नहीं तो। अच्छा, असल बात बताएं, तुम्हारी तबीयत कैसी है? अभी ठीक है। चलो ठीक है। शावेज़ ने ये कहते हुए फ़ोन बंद कर दिया। पागल कहीं का, ऐसे भी कोई कहता है क्या? उठ उठ निकल। सबीन रुशाइल को घसीटते हुए नीचे कर रही थी। आंटी आंटी, ये क्या कर रही हैं? अभी तुम्हें बताती हूँ मैं क्या कर रही हूँ। मैंने क्या किया है? रुशाइल ने कहा। सबीन ने रुशाइल का ज़ख्मी हाथ को इस कदर ज़ोर से दबाया कि पूरा घर इसकी चीखों बुलंद हुई। दर्द हुआ ना? ऐसे ही मेरी भांजी को भी हुई थी। बड़ी तेज़ ज़बान चलने लगी है। कहा था ना, मैंने कहा था मेरे बेटे से दूर रहना। वो रुशाइल लड़खड़ाई तो सभी ने इसके मुंह पर ज़ोर से थप्पड़ रसीद किया। वो कर रही थी। अभी वो सारा हाथ उठाने ही लगी थी कि इसे कॉल आई। सबीन ने कॉल उठाई। साहब, शावेज़ साहब अंदर आ रहे हैं। जैसा सबीन ने सुना, इसने साथ पड़े गुलदान से अपना सर को जख्मी कर लिया और वो नीचे गिर गई कि शावेज़ हाथों में गुलाब के फूल लिए, शायद वो रुशाइल के लिए लाया हो, नीचे ज़मीन पर गिर गए। और इसने बुलंद आवाज़ में कहा, मामा मामा, ये कैसे हुआ? इसने ज़मीन को अपने सीने से लगाया। बेटा, रुशाइल ने मुझे मारा। मैंने सिर्फ काम का पूछा था कि वो मुझसे झगड़ना शुरू कर दिया। जैसे सबीन ने कहा, रुशाइल शावेज़ कहाँ भला रह गया? नहीं शावेज़, रुशाइल नहीं। नहीं, मैं सर हिला रही थी। नहीं शावेज़ नहीं। वो अपनी सफाई देने की कोशिश कर रही थी, लेकिन इसके खिलाफ जो झूठ का जाल बचाया गया था, रुशाइल इसमें बुरी तरह फंस चुकी थी। वो सच्ची थी, लेकिन सबीन ने इसे झूठ की जंजीरों में कैद कर दिया था। सबीन के माथे पर काफ़ी गहरा जख्म आया था। इसके सिलसिले में इसे हॉस्पिटल ले जाया गया। प्लीज़ शावेज़, एक दफ़ा मेरी बात तो सुनो, रुशाइल ने शावेज़ को कहा, जो हॉस्पिटल के बाहर ग्राउंड में बैठा था। सबीन अब बिल्कुल ठीक है। इसे सोने वाला इंजेक्शन लगा दिया गया था कि वो आराम कर सकें। बस अब एक और लफ्ज़ नहीं। क्या कहना चाहती हो तुम? तुमने जो करना था वो तुम कर चुकी हो। नहीं शावेज़, जैसा तुम सोच रहे हो वैसा बिल्कुल नहीं है। मेरा यकीन करो, मैंने कुछ नहीं किया। तो फिर किसने किया है? कौन था बताओ? तुम्हारे अलावा घर में कौन था? तुम्हें क्या लगा जो तुम करोगी मुझे पता नहीं चलेगा? अरे मैं पागल था जो ये सोच बैठा तुम ना एक अच्छी लड़की बन सकी और ना ही एक अच्छी बीवी बन सकती हो। मैंने क्या सोच लिया कि तुम सब लड़कियों से मुख्तलिफ हो, लेकिन नहीं, तुम किस कदर जालिम हो। अरे क्या बिगाड़ा था मेरी मामा ने तुम्हारा? वो भी तुम्हारी माँ जैसी थी ना। फिर क्यों ऐसा किया? जवाब दो, बोलो। कहाँ कुछ बोलूँगी, क्योंकि तुम्हारे पास अब कुछ कहने को बचा नहीं। वो मुसलसल बोलते जा रहा था, लेकिन वो खामोश थी। चाहे वो लाख कोशिश कर ले, लेकिन शावेज़ की नज़र में झूठी साबित हो चुकी थी। सच खामोश हो गया। क्या कहती वो? अब कुछ कहने वाला नहीं रह गया था। शावेज़ ने अपनी माँ का झूठा जख्म देखकर, लेकिन एक दफ़ा भी इसके जले हुए हाथ को नहीं देखा था, जो इसको इतनी तेज़ी से सबीन ने दबाया था। जख्मों में खून रिसना शुरू हो गया। शावेज़, खाला कैसी हैं? सारा हड़बड़ाती हुई हॉस्पिटल में आई। ठीक हैं, वो अभी तो सो रही हैं। इसके बाद इन्हें घर लेके जा सकते हैं। शुक्र है अल्लाह का। मैं तो खबर सुनकर दंग रह गई। मतलब कोई इंसान इतना जालिम कैसे हो सकता है? कितनी बदतमीज़ और मक्कार निकली ये।
जिस घर में रहती है उसी पर वार करती है। सारा ने शावेज के कंधे पर हाथ रखते हुए इसे तसल्ली दी और साथ में तंज मुस्कुराहट रुशाल को देख रही थी। मैं कहती हूँ इसे घर से धक्के मार कर निकालना चाहिए। अगर आज ये कर रही है तो पता नहीं कल को क्या करेगी। शावेज कुछ नहीं बोल रहा था। तुम्हें हमसे बढ़कर दुनिया, दुनिया तुम्हें हमसे बढ़कर, हमको तुमसे बढ़कर कोई जान से प्यारा ना होगा। और हाँ, जितनी जल्दी हो सके तलाक दो इसे और साथ करो इस आवारा को। ये सुनते ही रोशल वहाँ से चली गई। बदचलन, बदकिरदार, बदतमीज, आवारा और क्या क्या नहीं कहा गया था। इसकी ज़िंदगी में जो हो चुका था वो नाकाबिले बर्दाश्त था, लेकिन वो इन इम्तहानों को खामोशी से और गुम सह लेती। कभी ज़बान पर शिकवे तक का उफ नहीं किया। अकेली सड़क पर चल रही थी। ज़िंदगी इसके लिए अब दर्द के सिवा कुछ नहीं। इसकी चीखें शावेज को क्यों सुनाई नहीं देती। वो अब ज़िंदगी से रुस्वा हो चुकी थी। अब इसके दिल में कोई चाहत नहीं थी, कोई ख्वाब नहीं था। खुदा का वास्ता है अब्बू, मैं इसे नहीं जानती। ये कौन है और ये ऐसा क्यों कह रहा है, मुझे पता नहीं। अपने घर वालों से, अपनी माँ से मिलने के लिए बेताब थी। जब जब वो ज़िंदगी के इम्तहान से थक जाती और अपने माँ के सीने से लगकर रोती थी, इसके सीने से का गम बोझ हल्का हो जाता, लेकिन अपने सीने से लगाने वाला कोई नहीं था। जितनी जल्दी हो सके इसे तलाक दो, इस आवारा को आज़ाद करो। सारा के अल्फाज कभी किसी खंजर के मानिंद इसके दिल पर चुभे थे, लेकिन इसे उम्मीद थी कि शायद कभी न कभी गम के ये बादल इसकी दुनिया से रवाना होंगे और इसके दिल में मन चाहत का समा पैदा होगा। मैंने कुछ नहीं किया, मेरी कोई गलती नहीं। इसकी सिसकियाँ इंसान सड़क पर गूंज रही थी और वो मुसलसल यही कही जा रही थी। शावेज और सारा सबीन को लेकर घर चले गए थे। शावेज ने मिर्ज़ा को इस हादसे के बारे में नहीं बताया था ताकि वो परेशान ना हो जाए, लेकिन इसने एक दफ़ा भी रुशैल के बारे में नहीं सोचा। इस स्टोरी को यहीं पर ही एंड करते हैं। नेक्स्ट पार्ट में देखते हैं आगे क्या होगा। मेरे साथ जुड़े रहिए। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब। थैंक यू, बाय बाय।